अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं आप लोगों का होस्ट एंड दोस्त वकास मुश्ताक और आप लोगों को वेलकम करता हूं कैफ़े डायरीज़ के एक नए एपिसोड। आज कैफ़े डायरीज़ में मैं आपको एक ऐसे शख्सियत से मिलवाने लेकर आया हूं जिनको किसी भी तरीके की इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं। वो एक ऐसी पर्सनैलिटी है, ना सिर्फ कोयटा में बल्कि पूरे पाकिस्तान में वो बहुत मशहूर है। जिन शख्सियत का तारुफ मैं आज आपसे कराने जा रहा हूँ वो हैं प्रोफेसर डॉक्टर ग़ुलाम रसूल। ये प्रोफेसर रह चुके हैं बोलान मेडिकल कॉलेज में, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बलूचिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ साइकेट्री एंड बिहेवियरल साइंसेस, रीजनल डायरेक्टर हैं कॉलेज ऑफ फिजिशियंस एंड सर्जन्स में और मेंबर हैं बोर्ड पाकिस्तान मेडिकल कमीशन में। आज हम जिस चीज़ को डिस्कस करने जा रहे हैं वो एक है तो बहुत आम सी चीज़, लेकिन हर एक जगह पे रिसाइड ज़रूर करती है। एक ऐसा लफ्ज़ जो हमने अपनी आम जिंदगी में उसको बहुत ही ईजी वे में कोट करना स्टार्ट कर दिया, लेकिन अपनी उसी चीज़ से हम डर जाते हैं, वो है फोबिया। आज हम सर से पूछेंगे कि एग्जैक्टली फोबिया क्या होता है, उसके सिम्टम्स क्या होते हैं, उसकी ट्रीटमेंट कैसी होती है और वो बिल्डअप किस फेज में होता है। सर आपसे पूछना चाहूँगा एग्जैक्टली फोबिया होता क्या है? बहुत मेहरबानी कि आपने इस अहम मौके पे मुझसे मुख्तलिफ़ चीज़ों के बारे में पूछेंगे, लेकिन स्पेशली फ़ोबिया के बारे में जो कि मैं समझता हूँ कि बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन होती है जब कोई भी बंदा इस बीमारी से मुब्तला हो। देखिए, अल्लाह ताला ने जो इंसान का दिमाग बनाया, बॉडी बनाए, दिमाग से मतलब यही है कि जी हम हर वो रवैया जो मेरे और आपके दिल और दिमाग और अपनी बॉडी से हम एग्जीक्यूट करते हैं, वो तमाम रवैये जो हैं वो दिमाग से कंट्रोल होते हैं। मामूल की ज़िंदगी चलती है, आपकी भी मेरी भी, नींद भी सही है, खाना भी सही है, बोलना जो चलना जो है ना वो भी सही है, लेकिन कभी कभार कुछ ऐसी आदतें आ जाती हैं हम मेरे और आपकी लाइफ में जिससे मुझे भी तकलीफ़ होता है, कभी कभार आसपास लोगों को भी उससे मुश्किल होता है। अब इस तरह से बहुत सारे रवैये हैं, जब वो रवैये मामूल से हट के हो जाते हैं फिर हम समझते हैं कि यार खुदा न खास्ता कोई बीमारी आ गई। अब जब वो रवैये जो है ना वो आपके मामूल से हट के जाते हैं, जिनमें से एक यही रवैया है कि आपको ऐसी चीज़ों से डर लगना शुरू हो जाते हैं जो कि मामूल में नहीं होना चाहिए, और आप खुद भी समझते हैं या लोग भी समझते हैं कि जी आपको ये चीज़ नहीं होना चाहिए, लेकिन तुम्हारे कंट्रोल में नहीं होता। तो अब फोबिया क्या है कि कोई भी ऑब्जेक्ट हो, कोई भी सिचुएशन हो, या कोई भी ऐसी इंटरेक्शन हो इंसानों के दरमियान जब उसमें आपको खौफ नहीं होना चाहिए, लेकिन आप खौफ वहाँ उस मौके पे खौफ के शिकार हो जाते हैं मामूल से हट के। तो इन तमाम चीज़ों को जब एक साथ किया जाता है तो हम इसको कहते हैं फोबिया। अब उसी फोबिया के अंदर फिर आपको मुख्तलिफ अलामात होते हैं जिसको जो आगे जाके फिर हम बात करेंगे कि किस तरह से होती है। तो फोबिया में क्या है कि या तो आप उस चीज़ से भागने की कोशिश करते हो या उस चीज़ को आप अवॉइड करते हो। जैसे मिसाल, लोग इम्तिहान को अवॉइड करते हैं, लोग जहाज़ को अवॉइड करते हैं, लोग मुख्तलिफ सिचुएशन में नहीं जा सकते हैं। जैसे आपके यहाँ बच्चों के देखते हैं कि जब उनको मौका दिया जाता है कि आप प्रेजेंटेशन कर ले तो उनको बहुत मुश्किल होती है। तो इस पर हम उसकी क्लासिफिकेशन के मुताबिक साइंस सिम्टम में हम बात कर लेंगे। सर एग्जैक्टली इसके सिम्टम्स क्या होते हैं? फोबिया किस तरीके से पता चलता है कि एक बंदे को किसी चीज़ का फोबिया है? इस तरह से कि फ़ोबिया को हम 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं, यानी इनकी बीमारी की जो 3 बड़े हैं। एक ये है कि जब आप किसी सिचुएशन में जाते हैं जहां इंसान के साथ इंटरेक्शन हो, तो उस इंटरेक्शन से जब आपको खौफ लगता है तो इसको हम कहते हैं सोशल फ़ोबिया। दूसरी एक और फोबिया होती है जो कि ऑब्जेक्ट से होती है। ऑब्जेक्ट से मुराद ये रेड कलर से डर, काले कलर से खौफ, जहाज़ पे चढ़ने से जो ना आपका खौफ, किसी मार्केट में जो ना वो जाने से जो ना आपको खौफ होता है, मस्जिद में जाने से आपको खौफ होता है। यानी एक ऐसी जगह में जहाँ पे आप किसी ऑब्जेक्ट से डरते हैं, मिसाल काकरोच से लोग डरते हैं, बिल्ली से जो ना वो लोग डरते हैं। तो इस तरह जो वो होती है इसको हम कहते हैं सिंपल फोबिया। एक और फोबिया होती है जो कि इंसान को किसी स्पेस से होती है, जैसे मिसाल किसी सीढ़ियों पे चढ़ना, बिल्डिंग पे चढ़ना, फिर सीढ़ियों से वापस उतरने में मुश्किल हो, पहाड़ पे चढ़ने में उसको मुश्किल हो, आप मार्केट से बाहर स्पेस में नहीं जा सकते हो, या बहुत बड़ी स्पेस है जैसी इन्वायरमेंट है उसे आप तंग स्पेस में जैसे मार्केट है उसके अंदर नहीं जा सकते हो, तो इसको हम लोग कहते हैं एगोराफोबिया। तो 3 किस्म के हैं, सिंपल और दूसरा जो मैंने आपको बता दिया सोशल फोबिया, और थर्ड जो है ना वो एगोराफोबिया है। ये तीनों फोबिया जो है ना वो मुख्तलिफ उसमें होते हैं। अब क्या है कि मेन चीज़ तो आपको फोबिया है कि उस चीज़ से आपको खौफ, अब उस खौफ की वजह से आपकी बॉडी पे एक रिएक्शन आ जाती है। अब उस रिएक्शन में बहुत सारे अलामात होते हैं जो कि तीनों फोबिया में कॉमन है। किस तरीके से कि आपका दिल का रफ्तार तेज़ हो जाएगा,
آپ کو پسینہ آئے گا, آپ کا منہ خشک ہوگا, آپ کی جسم میں ترتراہٹ ہوگی, لگتا ہے ایسی کہ جیسے زمین گھوم رہا ہے اس موقع کے ٹائم پہ جب آپ فوبک سچویشن میں ہو. لوگ کہتے ہیں نا کانوں میں گھنٹیاں بج رہی ہے, سی سی کی آواز جو ہے نا وہ آپ کو پاس آتے ہیں. کچھ لوگوں کو نازیہ ہوتا ہے کہ جن میں الٹی آتی ہے, کچھ لوگوں کے پیٹ خراب ہو جاتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں امتحان میں جب وائی کے لیے جاتے ہیں تو بچے بار بار یورین کرتے ہیں, ان کو دست بھی لگ جاتے ہیں, ان کے پیٹ بھی خراب ہوتے ہیں, ان کو ایسیڈیٹی بھی ایٹ دا سیم ٹائم سٹارٹ ہو جاتی ہے. اس وقت آپ کے جسم میں کنسنٹریشن خراب ہو جاتی ہے. آپ دیکھتے ہیں بچہ گیا ہے وائوا میں, وہ کہتے ہیں میں جو ٹیچر کے سوال کی اندازہ نہیں ہوتا کہ وہ کون سی قسم کے سوال مجھ سے کر رہا ہے, تو وہاں اس کی کنسنٹریشن خراب ہو جائے, اس کی کنسنٹریشن وہ فوکس نہیں کر پاتا اور وہاں لگے ایسے لگتا ہے میرا دل ڈوبتا جا رہا ہے, میں مرنے والا ہوں. اور کبھی کبھار لوگوں کو ایسے سچویشن بھی آ جاتی ہے کہ اسی فوبیا میں وہ پینک ہو جاتے ہیں, لگتا ہے اسی دل کا اٹیک ہونے والا ہے, میں پاگل ہو جاؤں گا, میں کوئی غلط سی بات کر جاؤں گا. تو یہ تمام چیزیں یعنی میں نے اسپیسیفک اس کے بھی سمٹم بتا دیے, پھر اس کے بعد جو جنرل وہ ہیں وہ تمام بتا دیے. آخری میں چیز جو اس کے ساتھ ہے وہ ہے کہ جی فوبیا میں پھر آپ کو نیند نہیں آتا اگر آپ کو کوئی ڈیزیز جو ہے نا وہ ریگولر ہو جائے, نیند چیزیں جو ہے نا وہ آپ کی خراب ہو جاتی ہے, کھانا بھوک صحیح آپ کو صحیح نہیں لگتا. پھر کبھی کبھار آپ کو خود افسوس ہوتا ہے کہ یار میں کیوں پرفارم نہیں کرتا ہوں, تو اس ریئیکشن سے آپ کا موڈ آف ہو جاتا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ جیسے میں کسی اور ایٹ دا سیم ٹائم اکثر بچے جو ہیں ان کی کانفیڈنس لوز ہو جاتی ہے, وہ اپنے آپ پہ ٹرسٹ نہیں کر پاتا. تو کانفیڈنس یہی کہ جی بس یہ پڑھائی مجھ سے نہیں ہو رہا, یہ شادی مجھ سے نہیں ہو رہا, یہ گھر سنبھالنا مجھ سے نہیں ہو رہا, میں نے لوگوں سے ملنا جلنا مجھ سے نہیں ہو رہا, یہ مارکیٹ آنا جانا مجھ سے نہیں ہو رہا, میں نماز جماعت میں پڑھنے سے جو ہے نا وہ اس قابل نہیں رہا ہوں. تو اس کے بعد پھر یہ کانسیکوینسز جو ہے نا وہ سٹارٹ ہو جاتے ہیں, جسے پھر ہم کہتے ہیں کہ بہت پیارا ایج ہوتا ہے اور اس ایج میں پھر یہ چیزیں جو ہے نا خرابیاں شروع ہو جاتی ہیں. ہمارے دیکھنے والوں کے لیے آپ سے ایک اور سوال پوچھوں گا کہ بہت سارے لوگوں کو پتہ نہیں چلتا یہ کس ایج میں بلڈ اپ ہو جاتا ہے یا کس جینڈر میں یہ زیادہ پایا جاتا ہے فوبیا, تو کائنڈلی سے اس پہ روشنی ڈالیں. یہ اس طرح سے کہ 2 خاتون 1 مرد, یعنی اس کا مطلب ہے کہ 50% جو ہے نا وہ فیمیل میں یہ زیادہ ہوتی ہے. اچھا, اس کا ایج بڑا عجیب ایج ہے جس کو میں کہتا ہوں پروگریسیو ایج, پروگریسیو اور ڈیولپمنٹل ایج. جب آپ کا بچہ جو ہے نا وہ ایف اے سی کے آس پاس پہنچ جاتا ہے, میٹرک سے ایف اے سی, اس دوران یہ بیماری ان لوگوں میں جن کو جینیٹیکلی ہو, جن کو وراثت میں ملتی ہو, یہ بیماری ان دنوں میں سلولی اینڈ گریجولی اپنے آپ کو ظاہر ہونا شروع کر دیتا ہے. ہوتا یہ ہے کہ جی ہمارے ہاں اس خطے میں, ایون پاکستان بھر کی بات کر رہا ہوں, ایون یورپ میں بھی ہوتا ہے کہ لوگ اس چیز کو نہیں مانتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ شاید میرے ساتھ کوئی ایسے ایشو نہیں ہے, مجھ میں کوئی ایسے کمزوری ہے, خوراک کی کمزوری ہے, آنکھوں کی کمزوری ہے, کانوں کی کمزوری ہے, کوئی اور ایسا کمزوری, اسے ایٹریبیوٹ کرتے ہیں. یا میں نے کسی کو ناراض کیا, یا میں نے بابا سے یہ بات کی, یا میں نے نماز نہیں پڑھا, یا میں نے فلانا چیز ایسا غلط کام کر لیا, تو وہ اسے ایٹریبیوٹ کرتے ہیں کہ جی شاید یہ اس کا ریئیکشن ہے یا اس کی مجھے سزا ہے. تو اس کو سمجھ نہیں پاتا. لیکن جیسی سلولی گریجولی بیماری ڈیولپ ہوتی ہے, یعنی 15 to 20 ایئر کے, اس وقت بیماری ایک فل فلیج فارم میں نکل آنا شروع ہو جاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ٹین ایج سے لے کر ایڈلٹہوڈ میں جو نا لوگوں کو یہ بیماری آ جاتی ہے. میں نے کہا اس کی بدقسمتی کیا ہے کہ یہ وہ والا ایج ہے جب آپ ایف اے سی کے آس پاس ہوتے ہیں. اب آپ نے پروفیشنل اداروں میں جانا ہوتا ہے, آپ کو ٹیکنیکل اداروں میں جانا ہوتا ہے, آپ کو اپنی سروسز اور آپ کو اپنی جاب کی طرف جانا ہوتا ہے. کوئی بندہ دکاندار ہو, کوئی ڈرائیور ہو, کوئی مزدور ہو, جیسے اب وہ پروڈکشن وہ والا ایج ہے جس میں پروڈکشن شروع ہو جاتے ہیں. اب اگر آپ پروڈکشن والے اسٹیج کی نا آپ کو ڈیمانڈ ہوتا ہے, دوسری طرف سے آپ کو یہ بیماری آ گئی. تو لہٰذا کیا ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کی وہ جو ترقی ہے, پروگرس ہے, وہ پھر رکنا شروع ہو جاتی ہے. تو ایج جو ہے نا وہ آپ کا ٹین ایج اور پلس ایڈلٹہوڈ میں, اور خواتین میں یہ مرد کے بنسبت 2 گنا زیادہ ہے. سر جیسے آپ نے بات کی کہ یہ اڈلٹری ایج اور یہ فیمیلز میں زیادہ بڑھ جاتا ہے, سر بیسیکلی اس کا ریزن کیا ہوتا ہے؟ فوبیا کس طریقے سے ان بلٹ ہو جاتا ہے یا اس کی برتھ ہو جاتی ہے, ریزن کیا ہوتا ہے اس کے پیچھے؟ یہ اس طرح سے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ بیماریاں جو ہے نا وہ صرف ایک وجہ سے نہیں بلکہ ملٹیپل فیکٹرز ہوتے ہیں. ہاں لیکن لاسٹلی میں جو ہے نا وہ ہم لوگوں کی جینیٹکس کی طرف چلے جاتے ہیں. تو 3 بڑے جو ہے نا وجوہات ہیں, کلاس ہے بلکہ میں سمجھتا ہوں, پھر ہر کلاس میں بہت سارے وجوہات ہو سکتے ہیں. سب سے پہلا جو ہے نا وہ بایولوجیکل ہے, فزیکل, یعنی انسان کے اندرونی چینجز شروع ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نے جو برین بنایا ہے اس کے اندر جو سیلز بنائے ہیں, وہ سیل کے اندر مختلف کیمیکلز ہوتے ہیں, ان کی اپنی ایک ریئیکشنز ہوتے ہیں. اب سازارے جب کیمیکلز ہیں, ریئیکشنز ہیں, تو اس کے لیے کوئی کیمیکل درکار ہوتی ہے. ہوتا یہی کہ وہ کیمیکل میرے اور آپ کے برین کے اندر جو سیلز ہوتے ہیں اس کے اندر سے بنتے ہیں.
جس کو ہم کہتے ہیں نیورو ٹرانسمیٹرز. اب وہ نیورو ٹرانسمیٹر جب کسی سیل سے بنتے ہیں, اگر اس سیل کا لائف یا اس کیمیکل کا لائف کم ہے تو وہ معمول کے مطابق تو نہیں بنے گا. تو لہٰذا ہم کیا سمجھتے ہیں کہ یہ موریثی ملتی ہے. ایک جینیٹکس میں کوئی اب نارملٹی ہے جائے, دو وہاں پہ کچھ کیمیکل جو ہم کہتے ہیں نیورو ٹرانسمیٹر ان کی زیادہ یا کم ہونے کی وجہ سے ہو جاتی ہے, کیونکہ ملٹیپل نیورو ٹرانسمیٹر جو ہے نا وہ انسان کی خوف کو کنٹرول کرتے رہتے ہیں. اچھا, مزے کی بات ہے جو کہ میں بتانا بھول گیا کہ خوف جو ہے نا یہ میں کبھی کبھار سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک اچھا سا چیز بھی کہ جو آپ کو خوف ملتا ہے. میں خوف کی بیماری کی بات نہیں کرتا ہوں, خوف کی بات کر رہا ہوں, کیونکہ خوف واحد ایسی چیز ہے جو آپ کو بہت سارے نقصانات سے بچاتا ہے. سب سے زیادہ بلڈنگ سے چھلانگ نہیں لگاؤ گے, آگ میں آپ نہیں گھسو گے, کوئی سانپ ہے اس کو ہاتھ نہیں لگاؤ گے, کوئی نقصان والی جراثیم والا ایریا ہے اس پہ ہاتھ نہیں لگاؤ گے. تو یہ خوف اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہتری کے لیے دیا. کبھی ایک کار جو یہ خوف ہے وہ جب اپنے حدود کو کراس کر دیتے ہیں تو دن ہم کہتے ہیں کہ یہ بیماری ہے. اب وہ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو کیمیکلز وہ خوف کو کنٹرول کو لانے کے لیے اور کنٹرول کرنے کے لیے جو سرکٹس دیے ہیں اس سرکٹس میں یہ اب نارملٹی ہو جاتی ہے. اچھا, کبھی کبھار یہ بھی ہوتا ہے کہ برین کو انفیکشن ہو جاتا ہے, ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, یا آپ کوئی ایسے دوائی استعمال کر لیتے ہیں. جیسے مثال بچے جو ہے نا وہ آج کل اس عمر میں کچھ لوگ ایمپیٹامین کا, کچھ لوگ چرس کا, کچھ لوگ کیفین زیادہ لے لیتے ہیں. اب یہ تمام چیزیں خوف کے ایٹیالوجی میں شامل ہو جاتے ہیں. لوگ کہتے ہیں میں ریلیکسیشن کے لیے دوستوں کے ساتھ مختلف کیمیکلز وہ استعمال کرتے ہیں کہ یہ کرسٹل ہے, یہ جو ہے تو سارے ایک چیز لیکن مختلف فلیور نام دیے گئے ہیں بچوں کو اٹر کرنے کے لیے. اس کی نقصان یہ کہ وہ کیمیکل کو چینج کر دیتے ہیں جس کے نتیجے میں جو بھی آپ کو فوبیا والی بیماری ہو جاتی ہے. اب جیسے میں نے کہا ایون چائے سے ہو جاتی ہے, ایون کافی سے ہو جاتے ہیں, کیونکہ لوگوں کی اپنی باڈی ہے کیمیکل, چائے اور کافی تو کیمیکلز ہے, وہی برین کو جاتے تو وہاں پہ کبھی چینجز وہ کر لیتے ہیں ان لوگوں میں جن میں ولنریبلٹی ہو. ایک یہ کلاس ہو گیا جس کو ہم کہتے ہیں بایولوجیکل, فزیکل یا جینیٹیکلی جس کو نام دیا جاتا ہے. اچھا, کبھی کبھار آپ کی برین کے اندر جیسے ٹی بی ہو جاتی ہے, ایپیلیپسی کی بیماری آپ کو ہو جاتی ہے, شوگر کی بیماری ہے, بلڈ پریشر کی بیماری ہے, وہ برین میں چینجز کر لیتے ہیں تو بھی آپ کو فوبیا والی بیماری ساتھ ہو جا سکتی ہے. دوسرا جو بڑا کلاس ہے وہ ہے سماجی مسائل. کبھی کبھار مجھے اور آپ کو سماجی مسائل میں جیسے مثال کسی نے آپ کو دھمکی دے دی, کسی نے آپ کو فیل کر دیا, آپ کو یہ خیال ہے کہ جی ٹیچر بہت سخت ہے, کبھی کبھار آپ کا یہ خیال ہے کہ جی دکاندار سخت ہے, کبھی انہیں ہر وہ چیز جس میں آپ کو یہ لگتا ہے کہ اس میں مجھے کوئی مشکل ہوگا. تو وہ جو سوشل مسائل ہیں وہ مثال لوگوں کو کنفلکٹ ہوتے ہیں شادی میں, دوستی رکھنے میں, دوستی توڑنے میں, کاروبار کرنے میں, کاروبار کی نقصانات کی وجہ سے گھروں میں لڑائیاں ہوتی, دشمنیاں ہوتی ہے, آپ کو اچیومنٹس نہیں ملتے, بار بار آپ کو فیلئر ہو جاتا ہے. تو وہ چیز بھی جو ہے نا وہ آپ کے اندر کی جو ٹرسٹ ہے, کانفیڈنس ہے, اس کو توڑ دیتا ہے. تو اس کی بنیاد پہ بھی آپ کو یہ بیماری ہو سکتی ہے. تیسری جو ہم سمجھتے ہیں کہ جو لوگوں کے وہ سائیکالوجیکل ہے. سائیکالوجیکل میں یہ ہے کہ ہر انسان کا اپنا ایک اوپینین بنتا ہے اپنے بارے میں کہ جی میں اچھا لگتا ہوں, میں خوبصورت ہوں, مجھ میں یہ ایبیلٹیز ہیں, مجھ میں یہ کیپیبلٹیز ہیں, میں یہ کام کر سکتا ہوں, میں یہ کام کر سکتا ہوں. تو اس کا مطلب ایک ہائپوتھیسس, ایک فلسفی بنتی ہے جس کو ہم مختلف تھیوریز کہتے ہیں. اب کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ جن انوائرمنٹ میں آپ رہتے ہیں, جن اسٹوڈنٹس میں آپ رہتے ہیں, جن خاندان میں آپ رہتے ہیں, جس سوسائٹی میں آپ رہتے ہیں, وہ لوگ فوبک ہوتے ہیں, وہ لوگ خوف زدہ لوگ ہوتے ہیں. تو ان کے ساتھ جب آپ رہتے ہیں, ان کے ساتھ جب آپ کی گپ شپ ہوتی تو وہ خوف اور ڈر کی باتیں جب ہوتی تو وہ بھی آپ اس فلسفی کو سیکھ جاتے ہو, آپ کی لرن ہو جاتی ہے. تو اس سے بھی آپ کو کبھی کبھار مختلف فوبیا, کبھی کبھار آپ کو بچپن میں واقعات ہوتے ہیں. جیسے مثال بہت بڑے عمر میں آپ کے ساتھ ظلم ہو جاتا ہے, آپ کے ساتھ جسمانی طور پہ, آپ کو روحانی طور پہ, آپ کے علمی طور پہ لوگ آپ کو نقصان دے دیتے ہیں, آپ کو مشکل میں ڈال دیتے ہیں. تو وہ خوف بھی آپ کے اندر لاشعور میں ہوتی ہے. ایک وقت آتا ہے کہ وہ خوف جو ہے نا وہ ایک ڈیزیز کی شکل میں جو ہے نا وہ باہر کی طرف آ جاتے ہیں. تو ایک بیسوں ایک وجوہات ہوتے ہیں, لیکن یہ تین ہیں, بایولوجیکل, سائیکالوجیکل اینڈ سوشل. سر میرا اپنا ایک ایکسپیرینس ہے سر, میں شیئر کرنا چاہوں گا آپ سے. سر میں ایک بہت زیادہ اوبیسٹی کا شکار رہا, اس کے بعد پھر میں ایک ویٹ لاس کی طرف آیا, اس کے بعد میں نے اپنا ویٹ لوز کیا. اب میرا وہ جو ویٹ گیننگ تھا وہ میرے لیے ایک فوبیا بن گیا. یعنی جب میں کچھ کھاؤں تو مجھے لگتا ہے کہ شاید وہ کہیں نہ کہیں جا کے نا وہ فیٹس بن رہے ہیں. تو یہ کس چیز کی فوبیا میں کاؤنٹ ہوگا, کیا ایگزیکٹلی فوبیا ہے یا کچھ اور ہے؟ میں نے دو چیزوں کا ڈفرینس کروا دیا. ایک فوبیا اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے. اچھا, میں لوگوں کے لیے عجیب کرتا ہوں, میں کہتا ہوں یار شوگر کتنا پیارا چیز ہے, بلڈ پریشر کتنا پیارا چیز ہے.
आप तो ये बहुत प्यारी चीज़ है। अगर शुगर ना हो तो हम मर जाएंगे, बिल्कुल ब्लड प्रेशर ना हो तो हमारे दिमाग को खून कहाँ तक पहुँचेगा। ऐसे ही। लेकिन एक अपनी हदूद में होना चाहिए। इसी तरह फोबिया है, वहम है, वसवसे हैं, ये भी अल्लाह ताला ने आपको इसी तरह से दिए हैं, मुझे दिए हैं। तो इसमें ये कि जी हम बहुत सारी चीज़ों का ख्याल, अब देखिए अगर हमें ऑब्सेशन ना हो, वसवसा ना हो, तो हम कपड़े कैसे, इस मीटिंग के लिए हम कपड़े, ये अच्छे कपड़े कहाँ से पहनेंगे। बिल्कुल। ये चीज़ हमें कंपल करता है, हमें मजबूर करता है कि जी हम उन ड्रेस में, उन लिबास में जाएं जहाँ उस इन्वायरमेंट के मुताबिक हो। अब ये है कि जो कि आपके पास ये वो है, ये वो बीमारी वाली फोबिया नहीं है, ये वो एहतियात जो अल्लाह ताला ने इंसान को दिया है, वो खौफ जो अल्लाह ताला ने कि जी अगर आप ओबीस होंगे, आपका वज़न ज़्यादा होगा तो आपका लुक अच्छा नहीं होगा, एक आपका परफॉर्मेंस ठीक नहीं होगा, दो आपको बीमारियों का चांस है, तीन लोग आपके बारे में जो ओपिनियन बनाएंगे वो ठीक नहीं होंगे, ये चार बहुत सारे वजूहत होती है। अब उन चीज़ों की फोबिया की वजह से, जो वो ऑब्सेशन की वजह से, वो एहतियात होने की वजह से आप अपनी बॉडी का ख्याल रखते हैं, आप अपने वज़न को मेंटेन करते हैं ताकि मैं जो है ना लुक में भी और बीमारियाँ एक कल की जो कम्प्लिकेशन है उससे भी बच सकता हूँ। अब सारी नॉर्मल वो है, और यही नॉर्मल एहतियात जो है ना वो आपको इस चीज़ से बचा रहे कि आप आगे वो ओबेस ना हो जाए। तो लिहाजा इसको फिर हम फोबिक डिसऑर्डर नहीं कहते हैं, बीमारी नहीं कहते हैं, वो जो मामूल के एहतियात है जो अल्लाह ताला ने आपको दिया है वही है जिसको आप अपने आप को बचा रहे हैं। बहुत सारे लोग होते हैं जो फोबिया जिनको होता है और वो उस फेज से जब गुजर रहे होते हैं, कुछ पैनिक अटैक्स होते हैं, तो वो पैनिक अटैक को ओवरकम करने के लिए क्या उस वक्त वो प्रोसीजर करना चाहिए उनको, उसको किस तरीके से देखना चाहिए? पैनिक अटैक्स जो है ना एज ए सेपरेट डिजीज भी है, अच्छा। और फोबिया का एक सिम्टम भी है, फोबिया का एक सिम्टम भी है। अच्छा, इस वक्त चूंकि फोबिया हो रही, तो फोबिया में जो है ना कभी कभार वो जो मैंने कहा कि जब मुख्तलिफ सारी दिमाग में आपकी बातें सोचें फिरती रहती है तो वो कभी कभार आप पैनिक हो जाते हो। फ़र्ज़ करें अभी आप सोच रहे हैं कि यार ये कमरा हिले नहीं, बार बार सोच रहा था कि कमरा हिले नहीं, कमरा हिले नहीं। अगर आप खुद अपना सर हिलाते हैं तो लगता है इसी कि कमरा हिल रहा है, तो साज़र उस वक्त तो आप पैनिक होंगे, आप खौफ करेंगे वाकई दरवाज़ा छत जो है ना वो हिलने लगा, कमरा जो है ना वो हिलने लगा, तो क्या होगा, आप चीख लगाओगे, नारे लगाओगे, भागने की कोशिश करोगे, निकलने की कोशिश करोगे। तो इस सिचुएशन को फिर हम लोग कहते हैं पैनिक। अब पैनिक ड्यू टू फोबिया, कि जो फोबिया था उसकी वजह से जो है ना वो आप पैनिक सिचुएशन में चले गए। अब पैनिक में क्या है कि और उसका कोई वो नहीं है, जिस तरह से मेरे और आपके बुजुर्ग करते हैं, जब मैं और आप नाराज़ होते हैं, रोते हैं ना, परेशान होते हैं या कोई ऐसा वाक़या और रिएक्शन हमारा हो, तो घर वाले जो है ना वो कभी कभार अपने एक स्माइलिंग चेहरे से, अपना केयरिंग चेहरे से, हाँ बरवे से वो आपके पास आते हैं, वो कहते हैं बेटा मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं हूँ। जिस तरह डॉक्टर भी कभी जब आपको इस सिचुएशन में देखिए जी मैं किस लिए हूँ, आपका हर खिदमत होगा और आपको कुछ नहीं होगा, इसमें आपको थोड़ा सा चांस दिया जाए कि जी आप देख लें कि जब आप उनके साथ बातें शुरू करते हैं कि जी अब इस वक्त तबीयत कैसे है उसकी, आपके हाथ कैसे हैं, अपना आपके सांस कैसा है, जैसे ही आपने उनको बातों में लगा दिया तो वो फोबिया से या उस पैनिक से उसकी डाइवर्ज हो जाता है। जैसे ही डाइवर्ज हो गया तो वहाँ से वापस उसकी बॉडी की जो सिम्टम है वो स्लो डाउन होना शुरू हो जाता है। ये मामूल में घरों में होते हैं। इवन जब हम गुस्से में आते हैं, जब हम जज्बाती भी हो जाते हैं, जब भी सामने जो ना कामनेस बंदा हो, यानी बाप की शक्ल में, अम्मी की शक्ल में, बड़े भाई की शक्ल में, बड़े अच्छे कुलीस के शक्ल में, अच्छे टीचर के शक्ल में, तो वो मेरे और आपकी पैनिक को जैसे ही आपने उसका जहन डाइवर्ट कर दिया किसी चीज़ पे, उस पर बातों पर लगा दिया, तो साज़र उसके दिल का रफ्तार और उसकी चीज़ें कम हो जाएगी। तो सिंपल सी बात ये, वो डिफ़िकल्ट चीज़ें बताने के बजाय कि उसको आप ये एहसास दिलाएं कि तुम महफूज हो, उसको ये एहसास दिलाए कि जब आप उसके जहन को डाइवर्स करते हैं, और उन्हें बताया भी जाता है कि जैसे ही आपको डाइवर्स कर गया, आपको सिम्टम होता क्या है पैनिक में कि आपको अपनी अलामात से डर लगता है, दिल का रफ्तार क्यों तेज़ हो गया, मेरा मुंह क्यों खुश्क हो गया, मेरा पसीना क्यों शुरू हो गया, मुझे चक्कर क्यों आने लगे, तो उससे आपका जहन पॉजिटिव किसी चीज़ पे लग जाती है। तो लिहाजा आप जब भूल जाते हो या उससे जहन डाइवर्ज होती है तो खुद ब खुद काम डाउन हो जाता है। लिहाजा अब यही है कि केयरिंग सिचुएशन वो हो, एक्सेप्टेंस हो, वो मान जाए लोगों को ये ना कहे कि तुम बेकार हो, तुम कमज़ोर दिल हो, तुम प्लान नहीं, उसको बोली चीज़ें आती हैं, लेकिन इसके कि थोड़ी सी जहन को डाइवर्स करना है। और ये हुनर डिपेंड करता है कि जी आपने अपनी समाजी ज़िंदगी में कितनी चीज़ों को सीख चुके हैं, तो वो लोग फिर ये काम कर सकते हैं कि उनको काम करें। अच्छा सर, बहुत सारे लोगों को कुछ कन्फ्यूजन्स होती हैं कि स्पेसिफिकली जब हम बात करते हैं फोबिया की, तो इसका क्या स्ट्रेंथ है सोसाइटी के अंदर? इस तरह से जैसे मैंने आपको बताया था कि ख़वातीन में 2, मर्द में 1, और इसी तरह मैंने कहा कि जी ख़वातीन में ये जो है ना वो ज़्यादा होती है, और इसका स्ट्रेंथ ये है कि जी मुख्तलिफ स्टडीज़ बता रहे हैं कि जी इनका वो है, लेकिन आजकल ये कि जी एटलीस्ट यानी मेरे और आपकी पॉपुलेशन में अगर एक क्लास में 100 बच्चे हों तो ये चांस है
कि फोबिया की किसी भी शक्ल में, डिसऑर्डर की बात कर रहा हूँ, नॉर्मल फोबिया की बात नहीं कर रहा हूँ, कि उनमें से नॉर्मली जो है ना वो एटलीस्ट 4% के आसपास होती है, यानी 100 में से 4 लोगों को डिसऑर्डर के फॉर्म में होते हैं। अब उनमें से कुछ ऐसे लोग भी हैं जो कि मोर देन 4% है, 4 से लेकर 8% तक, जिनके बीमारी एपिसोड्स में आती है। उस दिन एपिसोड्स में नहीं होगा, लेकिन उसके चांस है कि जी उनके पास आ जाए। तो 4 to 8% जो है ना वो नॉर्मल पॉपुलेशन में ये होती है। सर कभी कभार कुछ ऐसा होता है कि एक इंडिविजुअल में फोबिया ज़रूर होता है, लेकिन ना वो उसको पता होता है, ना उसके सराउंडिंग्स में जितने भी उसके घर वाले होते हैं, रिलेटिव्स होते हैं, वो भी नहीं जानते। हाँ। तो किस तरीके से समझना चाहिए कि एक बंदे में एक फोबिया है जो कि डिसऑर्डर फोबिया है? देखिए ये बड़ी कॉमन सी वो है, अक्सर लोग करते हैं, पूछते भी हैं डिजीज से क्या मुराद, बीमारी से क्या मुराद, जब आपका कोई भी चीज़ मामूल से हट गए। अब जैसे जैसे हम नींद करते हैं, मामूल में ये कि जी हम नींद के लिए सोचें तो हमें नींद आनी चाहिए, नींद हमारी पूरी होनी चाहिए, भूख हमें लगना चाहिए, मामूल की चीज़ें। अब अगर आपकी नींद के पैटर्न में चेंजेस आ जाए तो इसका मतलब ये नींद की खराबी स्टार्ट हो गई। ये दूसरी बात है कि हम उसको फिर कौन सा नाम देते कि ये बीमारी है या किसी चीज़ की वजह से है। अब फोबिया में भी है कि मामूल में हम समझते हैं कि ये मैं इससे पहले इस तरह नहीं हुआ करता था, एक मेरे बहन भाई इस तरह से नहीं है, दो और मेरे जहन दिमाग जो है ना वो इन चीज़ों से नहीं निकल रहा है, ये तीन कि वो सारा दिन उसी खौफ और डर जो है ना वो उसी सिचुएशन में जो है ना आपके दिमाग फंसी रहती है। या जब आप उस सिचुएशन में चले जाते हैं तो आप फ़र्ज़ करें जैसे क्लास में 100 बच्चे, तो 100 के 100 जो है ना जब उनको चांस दिया जाए कि आप टीचर के सामने जो है ना रिसाइटेशन करें, रिपीट करें चीज़ों को, आप अपना ओपिनियन दे दें तो देना चाहिए। अगर आप नहीं दे सकते तो इसका मतलब है आप बाकी बच्चों की तरह नहीं है। तो ये ऐसी चीज़ें जो प्रोटेशनल होती है, जहाँ बच्चे को ये मालूम होता है या वालिदैन को मालूम होता है कि मेरे इस बच्चे में ये आदतें आई हैं, क्योंकि जब हम खुद बच्चे थे या हमारे और बच्चे हैं या हमारे हमसाये के बच्चे, वो इस तरह से तो नहीं है। जब हमारे बच्चे में ये चेंजेस शुरू हो गई, इट मीन कोई ना कोई इशू स्टार्ट हो चुका है। तो अब वही है, मरीज़ खुद या उसके आसपास टीचर, दोस्त, माँ बाप, बहन भाई जो भी होते हैं, वो जब इन चीज़ों को देख लेते हैं तो उनको एहसास दिलाना होता है कि ये चीज़ हम आप में महसूस कर रहे हैं, क्या इसको देखा जाए, किसी प्रोफेशनल जो बंदा है उससे पूछा जाए कि ये कोई बीमारी तो नहीं स्टार्ट होगी। क्योंकि हम समझते हैं कि अगर एक दफ़ा बीमारी स्टार्ट होगी तो ये चांस ज़्यादा है कि उसके वक्त के साथ उसकी जो इंटेंसिटी वो बढ़ती जाती है। तो लिहाजा आसपास लोग जो है ना वो इन चीज़ों को खुद भी मालूम करते हैं, लेकिन उस मरीज़ को जिसको बीमारी है वो खुद भी रिकग्नाइज़ करे, एक्सेप्ट करे कि ये मामूल में नहीं था। जैसे अभी इस वक्त में और आप बैठे में बॉडी में कोई दर्द नहीं है, अगर मुझे और आपको दर्द होना शुरू हो जाए, बॉडी जो है ना बोझल होना शुरू हो जाए, इट मीन कोई ना कोई चीज़ स्टार्ट तो हो गया, चाहे वो बुखार की शक्ल में हो, चाहे वो किसी भी शक्ल में हो। तो उसको देखना चाहिए कि भाई क्यों मामूल में इस तरह से था, मामूल में तो इस तरह तो नहीं होता, या आज क्यों इस तरह हो रहा है। तो इसको हम कहते हैं कि जी चीज़ों को अर्ली जो है ना वो रिकग्नाइज़ करना, उनको फिर एक्सेप्ट करना, फिर उसके बाद उसको ट्रीटमेंट के लिए भी उनको प्रॉपरली जाना चाहिए। सवाल मेरे बहुत हैं इससे रिलेटेड, लेकिन टाइम हमारे पास इतना नहीं है। दैट इज़ द रीज़न अपना लास्ट क्वेश्चन से पूछेंगे। सर इसका एग्जैक्टली ट्रीटमेंट क्या होता है फोबिया का? इस तरह से कि ट्रीटमेंट में 3 चीज़ें जो है ना इम्पॉर्टेंट होती है। पहले ये कि जी इस डिज़ीज़ को कंफर्म किया जाए और इसको रिकग्नाइज़ करके जब आपको किसी कंसल्टेंट के पास जाते हैं, कोई भी कंसल्टेंट हो, इस शोबे का जो कि वेल नोन हो, साइकेट्रिस्ट हो, साइकोलॉजिस्ट हो, जब आप उसके पास जाते हैं तो वो इस सिम्टम को देख ले अपने अंदर। हर डॉक्टर जो है ना वो किसी न किसी स्कूल कॉलेज से जब पढ़ते हैं तो उनके अंदर बीमारी का अपना एक पूरा क्राइटेरिया होता है। तो वो जब आपसे क्वेश्चन करना शुरू करते हैं, 1 को 2 10 जितने भी हो, वो उसी में देखते हैं क्लासिफिकेशन में कि आपको डिजीज़ है या नहीं है। तो सबसे पहली बात है कि जी उसको असेस किया जाए और उसकी रीज़न देखा जाए कि बायोलॉजिकल है, सोशल है, साइकोलॉजिकल है, वो उस एक्सपर्ट के हुनर पे कि वो आपसे कैसे क्वेश्चन करते हैं। तो ये पहला मरहला। दूसरा मरहला ये कि जी उसको देख लेना कि ये कौन सी बीमारी जो कि रेगुलर है, एपिसोड्स में आते हैं, किस शक्ल में जो आती है, फिर उसके मुताबिक जो है ना वो आपको क्लासिफिकेशन में रखा जाता है। बीमारी के टाइप्स भी कि आपको सिंपल है, सोशल फोबिया है या आपको एगारोफोबिया है, तो उसके मुताबिक, क्योंकि हर एक ही इलाज जो है ना वो मॉडलिटीज़ फिर चेंज होते रहते हैं। तो लिहाजा जब ये कंफर्म हो जाए
کہ یہ ڈیزیز ہے اور یہ ڈیزیز کی یہ صرف عادت نہیں ہے بلکہ ڈیزیز کی شکل میں آ چکا ہے، تو پھر ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ اس کا پراپر علاج ہونا چاہیے۔ پراپر علاج کے لیے پھر کیا ہوتا ہے کہ اس کو اگر بایولوجیکل ہے تو اس کو بایولوجیکل کیمیکلز، اس سرکٹس کو، اس نیورو ٹرانسمیٹرز کو بیلنس میں لانا پڑتا ہے۔ اگر وہ سائیکالوجیکل ہے تو پھر آپ کو سائیکو تھراپیز کے سیشنز میں ڈالے جاتے ہیں۔ اگر وہ سوشل ہے تو پھر آپ کو سوشل ایجوکیشن، سائیکو ایجوکیشن اور سوشل انٹروینشن آپ کے سٹارٹ ہوتے ہیں تاکہ ہم معلوم کریں کہ جی اس چیز کو کیسے کیا جا سکتا ہے۔ تو لہٰذا 3 علاج ہے، بایولوجیکل یعنی آپ کو ڈرگز بھی دیے جا سکتے ہیں، میڈیسن جو اس کے لیے ضرورت ہو، جیسے میں نے سرکٹس کیمیکل کا نام لے لیا، پھر اس کے بعد آپ کا سائیکو تھراپیز ان سائیکولوجیکل یا کاؤنسلنگ، اور تھرڈ جو ہے نا وہ آپ کی سائیکو سوشل جو ہے نا انٹروینشن کی جاتی ہے۔ تو یہ 3 ہیں، پھر اس کے اندر جو ہے نا مختلف موڈیلٹیز ہے، ہر ڈاکٹر کی جو ہے نا اپنے اسکل پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جی وہ کس طریقے سے جو ہے نا وہ آپ کو ان علاج اور ان چیزوں کے لیے وہ کر لے۔ تو لہٰذا اس پورے پروسیس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہر وہ انسان، اس بیماری سے کوئی نہیں بچتا، نہ ڈاکٹر، نہ انجینئر، نہ ملا، نہ اسٹوڈنٹ، نہ میل، نہ فیمیل، نہ بابا، کوئی بھی، ہر کسی، ہر کلاس کو یہ بیماری ہو سکتی ہے۔ تو سب سے بڑی بات ہے کہ جی شرمانے کی بات نہیں ہے، یہ بیماری 4% لوگوں میں سے لے کر 8% لوگوں میں ہے، اور اس بیماری کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ جی وہ آپ کو زندگی کو بہت مشکل میں ڈال دیتے ہیں، کیونکہ پروگریسو اور ڈیولپمنٹل ایج میں جب آپ جاتے ہیں، جب اس کو کنٹرول نہ کیا جائے تو اس سے نقصانات ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا اس کو فوراً ایکسیپٹ اور ریکگنائز کرنا چاہیے، فوراً ایکسیپٹ کرنا چاہیے، اور فوراً پراپر پلیس پہ جہاں اس چیز کا علاج ہوتی ہے، کیونکہ میرے اور آپ کے خطے میں اکثر لوگ دیتے ہیں یہ نظر ہو گیا، کسی نے اس پہ جادو کر دیا، یہ کسی نے اس کو دھوکہ دے دیا، یا یہ اس کے لیے امتحانات بہت مشکل ہیں۔ حالانکہ لاکھوں لوگ بچے امتحان دیتے ہیں، یعنی ایف ایس سی میں لاکھوں بچے جو ہے امتحان دیتے ہیں، سب کو یہ ایشو تو نہیں ہوتا۔ پھر وہ کہتے ہیں ٹیچر ہے، یہ اسکول خراب ہے، اس کو نظر لگ، جادو ہو گیا، چاچا نے کیا، ماما نے کیا، ہم نے پلانے کو بچے کی شادی نہیں کروانے تھے، یا پلانا نہیں کرتے تھے، یا ہماری پلانے جگہ دشمنی ہے۔ تو کس وہ لوگ جو ہے نا وہ ان چیزوں کے ساتھ ایٹریبیوٹ کرتے ہیں۔ اس سے نقصان کیا ہوتا ہے کہ بیماری کرونک سٹیج پہ چلی جاتی ہے۔ جب کرونک ہوتی ہے تو پھر علاج تھوڑا سا ڈیفیکلٹ اور مشکل ہوتا ہے، لیکن سمپل سا علاج ان چیزوں کا ہو سکتا ہے۔ سو ناظرین، امید کرتا ہوں کہ میرا آج کا جو ایپیسوڈ ہے وہ آپ کو ضرور پسند آئے گا۔ اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا جیسے آپ نے پریویس ہمارے ایپیسوڈس کو پسند کیا اور اپنے کمنٹس میں بتایا۔ اسی طریقے سے اپ کمنگ ایپیسوڈس ہمارے رہیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ہوپ فلی کہ ڈاکٹر صاحب پھر ہمارے ساتھ موجود ہوں ہمارے اپ کمنگ ایپیسوڈس میں۔ اس امید کے ساتھ کہ لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب آور چینل ود آل یور فیملی، فرینڈز اینڈ فیلوز۔ ٹل دین ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف۔ اللہ حافظ۔